बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 11 जून है और दिन है बुध का। पूरे मुल्क में हीट वेव जारी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है और आज रिपोर्ट हो रहा था कि खुशाब और सरगोदा में 50 जो दर्जे है सेंटीग्रेड वो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है। तो इसलिए बहुत एहतियात करें, लिक्विड का इस्तेमाल ज़्यादा करें, पानी ज़्यादा पिएं, गोश्त पे होला हाथ रखें और दूसरा गैर ज़रूरी तौर पर धूप में न फिरें। अगर धूप में फिरें तो सर को लाजमी आपने ढांपना है। एक और बात आपसे शेयर करनी थी, वो ये कि आप लोगों से राबता रखने के लिए मैं अपना व्हाट्सएप नंबर जो है वो जारी कर रहा हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप मुझे सपोर्ट भी करेंगे और ये भी उम्मीद है कि मुझे बेजा तंग नहीं करेंगे। लेकिन मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आपके हर सवाल का जवाब दूं। तो नंबर जो है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा। अब आते हैं अपनी कुछ खबरों की जानिब और नया वीलॉग। लेकिन उससे पहले एक और दरख्वास्त कर दूं, हालात आपके सामने हैं, आपकी ज़िम्मेदारी है, मेरी यूट्यूब फैमिली की ज़िम्मेदारी है कि मुझे एक वीलॉग पे जो कम अज़ कम व्यूअरशिप है वो 10,000 तक चाहिए। यानी एक वीलॉग पे 10,000 की अगर व्यूअरशिप हो तो फिर गुलशन का कारोबार वो आसानी से चल सकता है और ये आप लोगों के पास अमानत है, आप लोगों की प्यार भरी जो है वो जिम्मेदारी है। आज हम आगाज़ करेंगे एक लतीफ़े से और ये लतीफ़ा सुनाया है नजम सेठी ने। आप जानते हैं कि नजम सेठी किन के करीब हैं, किन की बात करते हैं, ये जो मुंह में आए कह देते हैं और इनको कोई कुछ नहीं कहता। इन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को पैगाम मिला कि आसिफ जरदारी अलमारूफ काला यरकान वो आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और फौरी तौर पर उनसे मिलें। तो शहबाज शरीफ ने पूछा कि वो मुझसे क्यों नाराज़ हैं, तो बताने वाले ने बताया कि इस बात का तो नहीं पता लेकिन वो बहुत नाराज़ हैं। बहरहाल दोनों फॉर्म 47 के हैं, दोनों 2 नंबर हैं सियासी तौर पे। उसी वक्त गाड़ी निकाली, प्रोटोकॉल लिया और ईवान सदर पहुंच गए। वहां पर पहुंच के उन्होंने जरदारी साहब से कहा कि मुझे पता चला है कि आप बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। तो काले यरकान ने कहा कि जी मैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ, आपने पूरा बजट बना दिया, बजट दिखा भी दिया, लेकिन एक बात हमसे नहीं पूछी गई, तनख्वाहों के बारे में, सिंध के हिस्से के बारे में कोई मशवरा हमसे नहीं किया गया। तो इस पर जो है वो लेले ने कहकर लगाया, बाँ बाँ की इस तरह की लेले ने, और लेले ने कहा कि जी जिस तरह आपने बजट नहीं देखा उसी तरह बजट हमने भी नहीं देखा, हमें भी बजट मिला। और ये जो हॉलैंड वाला वजीर खजाना है औरंगजेब अलमारूफ आरी, जिनको ये लोग लाए थे और जो लाए थे उन्होंने बजट डायरेक्ट उनको दिया और उन्होंने पढ़ के सुना दिया। मैंने कल आपको शबर जैदी के बारे में बताया था कि 5 माह पहले ये बजट वो IMF की वेबसाइट पे मौजूद था, तो उसकी बात उस बात की भी तस्दीक हो गई है। अगली खबर बड़ी खतरनाक है और कल इसको बाकायदा तस्लीम किया है आरी साहब ने। वो ये कि पाकिस्तान की जो तहरीक थी उसमें जो हिजरत हुई उसके बाद, मैंने ये आपको कल परसों भी रिपोर्ट किया था कि वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हुआ है, सबसे बड़ी हिजरत की है पाकिस्तानियों ने और पाकिस्तानी अपना मुल्क छोड़ गए हैं। और कल वजीर खजाना कह रहे थे कि वाकई ब्रेन ड्रेन हुआ है, जिसको फील्ड मार्शल साहब जो है वो विन ब्रेन कह रहे थे कि जी ठीक है लोग जाते रहें, वहाँ से पैसे भेजते रहें, इधर मौजें लगी रहें। बहरहाल कल पहली दफ़ा उनको एहसास हुआ है कि बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारी नर्सें, बहुत सारे इंजीनियर्स ये जो है ना वो मुल्क छोड़ गए हैं। तो हम सलाम पेश करेंगे काले विगो डालों को जो इनके हाथों में आए हैं, जो इन्होंने लोगों के घर बर्बाद किए हैं, जो इन्होंने तमांचे मारे हैं, जो इन्होंने गिरबान फाड़े हैं, जो इन्होंने पाकिस्तानियों के साथ सलूक किया है। न किसी की इज्जत महफूज रही, न किसी का माल महफूज रहा, न किसी का घर महफूज रहा।
تو وہ جو ہے لاہور میں ایک قصہ پیش آیا ہے. اس شخص کو کہا گیا ہے, وہ ٹیچر ہے, ٹیچر کو کہا گیا ہے کہ تم اپنی جو ہے وہ گھر والی کو طلاق دو, اگر تم طلاق نہیں دو گے تو تمہیں 9 مئی میں ڈال دیا جائے گا. یہ چل رہا ہے اس ملک میں. اور مسئلہ یہ ہے کہ اس ٹیچر کی جو بیوی ہے وہ لاہور کے سابقہ کمشنر کی جو ہے نا وہ بہن ہے, اور وہ کمشنر اتفاق سے کیپٹن بھی ہیں, کیپٹن ریٹائرڈ ہیں. تو ان کو کہا گیا ہے کہ طلاق دو فوراً. پتہ نہیں اب اس خاتون کا کہیں ٹانکا بھڑ گیا ہے یا کیا چکر ہوا ہے کہ طلاق دو ورنہ آپ کو 9 مئی میں ڈال دیا جائے گا. تو بہرحال بہت بہت مبارک ہو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو, ہمارے جرنیلوں کو, کہ وہ زمین تنگ کر رہے ہیں اور جس کا جدھر منہ آ رہا ہے وہ ادھر نکل رہا ہے. تحریک پاکستان کے بعد سب سے بڑی جو ہے وہ ہجرت ہوئی ہے. آج آپ کو ایک اور جو ہے وہ مزیدار بات بتاؤں گا. بھنڈی بکی ہے, بھنڈی کھیت میں 1 روپے کلو, اور کسان کہہ رہا تھا کہ جس ڈالے پر میں لایا تھا بھنڈی وہ کرایہ بھی پورا نہیں ہوا. اب آپ بازار میں پتہ کریں, دشمنی کسانوں کے ساتھ ہے. بازار میں اس وقت 160, 150, 140 روپے کلو بھنڈی مل رہی ہے, اور کسان سے کتنی خریدی گئی ہے؟ 1 روپے کلو. اور ایک ویڈیو وائرل ہے جہاں پہ 7-8 بھینسیں لائن میں کھڑی ہیں اور ان کے سامنے جو چارہ پڑا ہے تو وہ بھنڈیاں ہیں. حالانکہ بڑی زبردست سبزی ہے, میری بڑی پسندیدہ ہے, وہ بھینسیں کھا رہی ہیں بھنڈیاں, کیونکہ 1 روپے کلو کسان سے لی جا رہی ہے, اور پھر درمیان میں آڑتی, درمیان میں منڈی, درمیان میں دکاندار 150 کی دے رہا ہے. یہ بہرحال صورتحال وہ پاکستان میں چل رہی ہے. اب کسانوں کو تو کہہ کہ تھک گئے ہیں, کسان بھی بیٹھے ہیں کہ عمران خان کچھ کرے گا تو بیٹھے رہیں, پھر آپ کے ساتھ یہی ہوگا. اس کے بعد شبر زیدی ایک بار پھر, کیونکہ یہ چیئرمین رہے ہیں FBR کے, کہ پاکستان کا واحد بجٹ ہے جس میں کسی طبقے, کسی شخص کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے, نہ صنعتوں کے لیے, نہ زراعت کے لیے, نہ تنخواہ دار طبقے کے لیے, کسی کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے. ان سے کچھ بچے گا تو شبر زیدی صاحب وہ ریلیف دیں گے نا دوسروں کو. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ تنخواہیں کنفرم ہو گئی ہیں, 10% ان میں اضافہ کیا گیا ہے, اور پینشن میں جو ہے وہ 7% اضافہ کیا گیا ہے. بہرحال پینشنرز کے ساتھ زیادتی ہے. اس دور میں ان کی زندگی زیادہ مشکل ہوتی ہے. جو ہمارے معاشرتی حالات ہیں, اگر ان کی جو ہے نا 10% بھی کم ہے, لیکن پھر بھی نہ ہونے سے کچھ تو ان حرام خوروں کے منہ سے جو بھی نکل آئے, بہرحال وہ 7% ہے جی. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ ارکان اسمبلی کی تنخواہوں کے لیے 2 ارب اور 17 کروڑ روپیہ کا اضافہ تجویز کیا گیا ہے. 2 ارب 17 کروڑ روپیہ یہ ارکان اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافہ تجویز کیا گیا ہے. چونکہ وہ بجٹ کی ابھی تک آفٹر شاکس آ رہے ہیں تو زیادہ تر خبریں جو ہے نا وہ بجٹ کی ہیں. سپریم کورٹ کے لیے, یہ ذرا کان کھول کے سنیں, سپریم کورٹ کے لیے 6 ارب روپیہ رکھے گئے ہیں. 6 ارب, اس کو کہتے ہیں ہڈی. وہ میرے دوست پوچھتے ہیں کہ حلوہ مانڈا کیا ہوتا ہے؟ یہ حلوہ مانڈا ہوتا ہے نا, حلوہ تو بڑی زبردست ڈش ہے, یہ حلوہ مانڈا ہوتا ہے. یہ والا جو 6 ارب سپریم کورٹ کے منہ میں ڈالا گیا ہے, جو دور سے پھینکا گیا ہے ججوں کے سامنے, اور جس پر جج حاجی جج وہ پلٹیں گے اور حکومت اور جرنیلوں کی مرضی کے فیصلے دیں گے. سپریم کورٹ کے لیے 6 ارب. ذرا آگے سنیں, الیکشن کمیشن جس نے ملک کی بنیادیں ہلا دیں, جس کے چیف الیکشن کمشنر کو پھانسی دی جائے اور پھانسی بھی کرین کے ساتھ لٹکا کے دی جائے. الیکشن کمیشن کو دیے گئے ہیں 9 ارب روپے. 9 ارب روپے. وہ چوری نہ کپڑا تے ڈانگا نے گز. پیسے لوگوں سے لیتے ہیں, آپس میں بانٹتے ہیں بند کمروں میں, آپس میں. یہ سپریم کورٹ, یہ چیف الیکشن کمشنر, یہ آپس میں بانٹتے ہیں پیسے, آپ سے اور مجھ سے لیتے ہیں. مال مفت دل بے رحم. ابھی آگے سنیں. اس کے بعد جو ہے نا گاڑیاں اور سولر پینل, پہلے سولر پینل کی انہوں نے چلائی, جو ہے نا وہ ایڈورٹیزمنٹ چلائی, اشتہار چلائے کہ اس پہ آئیں, کیونکہ سلمان شہباز کی پلیٹیں بکوانی تھیں, وہ بک گئی, ہر کسی نے لگوا لی. اب اس پہ 18% ٹیکس لگا دیا ہے, سولر پینل مہنگے کر دیے ہیں. اور گاڑیاں, وہ جو لوگ چھوٹی گاڑیاں لے لیتے تھے میرے جیسے بندے, وہ گاڑیوں پہ بھی جو ہے وہ
टैक्स लग गया है, वो भी महंगी हो गई हैं। उसके बाद एक इंटरनेशनल खबर शामिल करते हैं, और ऐसे ही होना था जो मैं आपको रिपोर्ट करने जा रहा हूँ, वो ये कि एलोन मस्क ने जो है वो यू टर्न ले लिया है, और उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जितने भी ट्वीट्स किए थे उन पर माजरत कर ली है, और उन्होंने कहा है कि मैंने अपने वालिद साहब का कहना माना है। जाहिर है कहना मानना था। मैंने आपको बताया है कि इस वक्त आप माने न माने, खुदा के बाद रूए ज़मीन पर अगर कोई ताकतवर शख्स है तो वो अमरीकी सदर होता है, चाहे वो कोई भी हो, वो बाइडन जैसा लानती हो, वो ट्रंप जैसा नौसरबाज हो। क्योंकि अभी आप देखेंगे अमरीकी फ़ौज को हो गए हैं 250 साल, उनकी कल परसों परेड हो रही है। उस परेड को अगर आप देखें ना तो आपको लग पता जाएगा वहाँ पे जो हथियारों की नुमाइश होगी और जो परेड होगी, उनकी फ़ौज को 250 साल हो गए हैं। तो बहरहाल एलोन मस्क ने जो है माजरत कर ली है, और उन्होंने कहा है कि वो मज़ीद आगे नहीं जाएंगे, वो डेमोक्रेट्स को किसी किस्म की फंडिंग नहीं करेंगे। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, वो अभी मैंने आपको सोलर्स का बताया था कि सोलर्स बहुत ज़्यादा लोगों ने लगवा लिए हैं। ठीक है, अब वो जो बिजली वाले पैसे जाते थे हुकूमत को, यानी बिल्स की सूरत में, तो वो हो गए कम। अब बिजली जो है ना, अब मैं बिजली इस्तेमाल करता हूँ, आप लोग भी, मेरे घर तो सोलर नहीं है, तो अब बिजली जो है वो महंगी की जा रही है, और उस पर सरचार्ज लगेगा। उसका नाम अभी तजवीज़ नहीं किया गया, जंग होगा या वो बनियानुल मरसूस होगा, या हमने जो है ना वो 71 का बदला ले लिया, वो नाम होगा, क्योंकि सरचार्ज तो लगना था। तो वो सरचार्ज अब लग के आएगा और बिजली महंगी होगी। उसके बाद ये हमारी रोज़ की खबर होती है, इमदादी मरकज़ पर इजराइल ने हमला किया है, और वहाँ पर इमदाद लेने वाले 37 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं, और 20 बुरी तरह जो है वो ज़ख्मी हो गए हैं। ये अगर किसी और मुल्क के साथ होता, किसी और मुल्क में, ये 5वीं नस्ल है फ़लस्तीन की, 5वीं नस्ल जो कुर्बानी दे रही है। मेरा ख्याल है अब उनका कब्रिस्तान देखने वाला होगा कि उनका कब्रिस्तान कितना बड़ा हो गया है। बहरहाल वो खड़े हैं, और जो है ना वो तारीख़ इन्हीं से लिखी हुई है, तारीख़ इन्हीं जैसे लोगों से लिखी हुई है, तारीख़ हथियार डालने वालों के लिए नहीं लिखी हुई। तो ये 5वीं नस्ल है जो है वो कुर्बानी दे रही है। एक हस्पताल गिरा है, उस हस्पताल का जब मलबा साफ़ किया जा रहा था तो उसमें हमास के सरबराह अस्तवार साहब की लाश भी बरामद हो गई है, यानी वो हस्पताल के नीचे जो है हमास के सरबराह की जो है वो लाश पड़ी थी। बहरहाल ऐसी शहादतें वो किस्मत वालों को मिलती हैं, हरामखोरों को और हड हरामों को नहीं मिलती जो अपने लोगों पे जुल्म करते हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि लॉस एंजलिस में कर्फ्यू लगा दिया गया है। मैंने आपको बताया था कि ये जो गैर कानूनी जो तारकीन वतन है उनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया डोनाल्ड ट्रंप ने, और उस दिन जो है वो मेरी ज़ुबान जो है वो फिसल गई थी। 3000 का टारगेट रखा है डोनाल्ड ट्रंप ने कि हर महीने आपने 30,000 तारकीन वतन ढूंढने हैं और उनको निकालना है। उनकी बहुत बड़ी तादाद है, और ये भी आपको बताया था वो इलेक्ट्रीशियन हैं, वो प्लम्बर हैं, वो स्वीपर हैं, वो इस किस्म के काम करते हैं। तो बहरहाल जी वहाँ पे इतनी शिद्दत आ गई है मुजाहरों में, और ये भी कहा जा रहा है इन मुजाहरों के पीछे CIA है। CIA ट्रंप को सबक सिखाना चाहती है। 9 मई को याद कर लेना, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, आप तो अच्छी तरह वाकिफ होंगे। तो वहाँ पे कर्फ्यू लगा दिया गया है, और अमेरिका की तारीख में बहुत अरसे बाद किसी शहर में कर्फ्यू लगा है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि सेनेटर मुश्ताक साहब अडयाला जेल में गए हैं। इनको गिरफ्तार किया गया था फ़लस्तीन के हक़ में मुजाहरा करने पे। बाहर आकर उन्होंने अपने बारे में तो कुछ नहीं बताया। उन्होंने बताया है कि 16 जो है वो मुझे PTI के लड़के मिले हैं। 16वां दिन था इस गर्मी में, इस मौसम में। उन्होंने एक ही जोड़ा कपड़ों का पहना हुआ था, और उन्हें जो है ना 16 दिनों में से 7 दिन खाना मिला। इसके अलावा पानी भी उनको थोड़े दिन मिला। लेकिन सेनेटर मुश्ताक कहते हैं कि उन लड़कों की बातें सुनकर मैं एक पहले आप दीदा हुआ,
आंखों में आंसू आए, लेकिन फिर मुझे उम्मीद भी पैदा हुई कि जो है ना इतनी आसानी से ये हार नहीं मानेंगे कि जितना उनका जुनून था अडयाला जेल में, लेकिन उनकी हालत जो है वो बहुत माड़ी थी। मैं यहाँ पे अली मीन गन्नापुर को याद करूँगा, वो वज़ीर आला हैं और ये जो है ना 16 लड़के वो अडयाला में पड़े हैं और उनको पूछने वाला कोई नहीं है। बहरहाल ये सेंटर मुश्ताक ने बाहर आकर बताया है। उसके बाद हम बात करेंगे हामिद मीर साहब की। आप जानते हैं बहुत पुराने सहाफ़ी हैं, बहुत मंजे हुए सहाफ़ी हैं। उन्होंने दो टोक कहा है कि अब जो तनख्वाहदार तबका है ना, उसके पास एक रास्ता है कि वो तनख्वाह ले और तनख्वाह के साथ वो रिश्वत पकड़े, तनख्वाह के साथ वो कमीशन पकड़े। अगर वो तनख्वाह पे रहता है तो उसे दूसरा काम करना पड़ेगा, और दूसरी बात यह है कि या उसे मुल्क छोड़ना पड़ेगा, उसके पास कोई चॉइस नहीं है। उस दिन मैंने आपको बताया था कि जो पाकिस्तान जैसी रियासतें हैं ना, ये करप्शन का रास्ता दिखाती हैं, ये करप्शन का दरवाज़ा खोलती हैं। यानी अब 11 करोड़ अफराद ऐसे हो गए हैं जिनकी एक दिन की जो आमदनी है वो 1200 नहीं है, 1200। अब कोई आप में से आम बंदा वो 1200 रुपए एक दिन मैनेज करके दिखाए, खासकर जिन लोगों का किराए का मकान है, खासकर जिनके 2-3 बच्चे पढ़ रहे हैं, फिर खुदा न खास्ता कोई बीमारी हो गई, खुदा न खास्ता कोई फौतगी हो गई, कोई शादी हो गई, ये सारे मामला हमारे साथ लगे हुए हैं। आप जानते हैं मशरकी मुआशरा है। तो हामिद मीर साहब कहते हैं कि जी या रिश्वत लें या मुल्क छोड़ दें। उसके बाद आखिरी खबर शामिल करते हैं वीलॉग से पहले। ये जो है ना नदीम अफजल चंद हैं, ये सियासी वर्कर हैं और ये सीधी बात करते हैं, पीटीआई में भी ये रहे थे। इन्होंने कहा जी कि हमें बजट की एक लाइन मंजूर नहीं है, हमें बजट से मुकम्मल इख्तिलाफ है, लेकिन हमें बजट पे साइन करने होंगे। ये बात मैं आपको बता दूं कि अगर मनी बिल पास ना हो ना, मनी बिल जिस तरह बजट है तो हुकूमत गिर जाती है अगर मनी बिल पास ना हो। वो कहते हैं कि हमें बजट मंजूर करवाना पड़ेगा। ज़ाहिर है कॉलेज अरकान फॉर्म 47, गवर्नर पंजाब फॉर्म 47, गवर्नर केपी के फॉर्म 47, चेयरमैन सेनेट मखदूम साहब फॉर्म 47, डिप्टी स्पीकर नाम मेरे ज़हन में नहीं है, पीपल्स पार्टी का है, फॉर्म 47। ठीक ठाक तगड़ा पैकेज पकड़ा हुआ है। तो ज़्यादा आप हुसैन के खैर खा न बने ना नदीम अफजल चंद साहब, ये सारी चीज़ें भी बताएं। आप यजीद के साथी हैं, आप यजीद के बाग को पानी देते हैं, आप यजीदों के साथ हैं, आप यजीदों की मदद करते हैं, आप यजीद को तलवारें, भाले, तीर सप्लाई करते हैं कि वो हाशमियों पे चलाएं, वरना आप लैद हो जाएं। लेकिन आपका हलवा मांडा सबका लगा हुआ है। बहरहाल ये हमारी कुछ खबरें थी। अब जो है ना हम अपने वीलॉग पे आएँ, तो वीलॉग हम स्टार्ट करेंगे कि वज़ीर आज़म हाउस, मैंने आपको बताया है मैं एज ए रिपोर्टर, यानी एज ए रिपोर्टर अब मैंने जाना कम कर दिया है। आप लाइव नहीं देखते, वरना मैंने बहुत धक्के खाए हैं। उस वक्त मैं यूट्यूब पे नहीं था, वैसे मेरा शौक था। अब वज़ीर आज़म हाउस जाकर कभी देखे ना, जिन्होंने देखो तो ठीक है, वरना जिन्होंने नहीं देखा ना, मैंने पता कब देखा था, मैंने देखा था इमरान खान के दौर में। इमरान खान ने कश्मीर पे एक प्रोग्राम किया था, तो मैं यानी मेरे 14 तबक रोशन हो गए कि यहाँ पे एक बंदा रहता है, एक बंदा, या उसकी एक बीवी कर लें, 2 बंदे, इमरान खान की तो बीवी भी नहीं रहती थी, या 2 बच्चे या 3 बच्चे, और वो यानी मैं आपको क्या बताऊं, क्रिकेट का मैदान तो छोटा है, फुटबॉल का मैदान भी छोटा है। वज़ीर आज़म हाउस, अब क्या किया गया है उस वज़ीर आज़म हाउस के साथ? इमरान खान दुबई गाले चले जाते थे, गाड़ियों के लिए रखा गया है 1 साल के लिए 9 करोड़ रुपया, गाड़ियों के लिए 9 करोड़ रुपया। बागीचे, आप वहाँ जाके देखें ना, बागीचे, बाग, लॉन, यकीन करें आप कहेंगे ये जन्नत के हैं। वहाँ पे जो पौधे लगे हुए हैं, वहाँ पे जो फूल लगे हुए हैं, वो आप जाके देखें ना, आप कहेंगे कि मैं इधर ही पूरा दिन जो है ना वो रहूं। उसके लिए 4 करोड़, 4 करोड़। मुझे तो उस वक्त जब इमरान वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त बगीचे देखकर, वैसे भी ये चीज़ें मुझे बड़ी अट्रैक्ट करती हैं, मैं हैरान रह गया कि क्या बात है यार। उसके बागीचों के लिए 4 करोड़, डिस्पेंसरी 1.5 करोड़, हालांकि कब्ज़ भी होती है तो लंदन, हवा नहीं निकलती खुल के लंदन,
کھانسی لندن ڈسپینسری کے لیے. ابھی حیران نہیں ہونا, حیران اس بات پہ ہونا ہے 22 کروڑ ٹپ کے لیے. لیلا اور بھکاری ٹپ دے گا 22 کروڑ. وہ دیکھا ہے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی, لندن میں ٹیکسی والے سے ٹھانیاں چوانیاں بقایا لے رہا ہے یہ بھکاری, یہ لاہور کی اولاد. 22 کروڑ رکھا گیا ٹپ کے لیے. مجھے 10,000 دے دیا, آپ کو 5,000 دے دیا, 22 کروڑ روپیہ. میں نے کہا ہے نا بند کمروں میں پیسے, یعنی آپ سے کمیٹی, آپ میرے ساتھ کمیٹی ڈالیں, ٹھیک ہے, کمیٹی ڈالتے ہیں لاکھ روپے کی کمیٹی ڈالی, آپ نے دے دی 1,000 2,000, میرے پاس لاکھ روپے آ گیا, پھر میں بس وہ لاکھ روپے موجہ, وہ لاکھ روپے میں جو مرضی کروں. یہ ایف بی آر کے جو انہوں نے پالے ہوئے ہیں کتے, ایف بی آر کے انہوں نے جو پالے ہوئے ہیں, وہ لوگوں سے پیسے اکٹھے کرتے ہیں, رشوتیں بھی لیتے ہیں, 22,000 ارب سال کی رشوت لیتے ہیں, ان کو دیتے ہیں اور پھر یہ کام کرتے ہیں. یہ 22 کروڑ کی ٹپ دے گا, یہ عطیہ دے گا, جہاں پہ جو دیتے ہیں, یہاں میں 5 کروڑ دیتا ہوں, یہاں 1 کروڑ دیتا ہوں, اور وہ جو ہے نا ارشد ندیم کو کہ وہ کون سا ہے اس کو 1 کروڑ, یہ رکھا گیا ہے جی 22 کروڑ, یہ وزیر اعظم کا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جج دھوتیاں, شکر ہے چڈیاں تھیں ججوں کی. توشہ خانہ 2 لگا ہوا تھا ڈیالہ میں, وہ بھاگ گیا. پیچھے سے بڑی آوازیں دی وکیلوں نے, دھوتی دھوتی دھوتی, انہوں نے کہا دھوتی راؤنڈ ہے میری چڈی یہ کالے رنگنی, وہ بھاگ گیا. پھر ادھر جس کے منہ پہ جو ہے نا وہ نور ہے, وہ سرفراز ڈوگر اور وہ آصف صاحب, وہ بھاگ گئے. یعنی صبح جب لوگ پہنچے, علی امین گنڈاپور, دوسرے لوگ, آج عمران خان کی سنوائی تھی, 190 ملین پاؤنڈز میں سزا معطل ہونی تھی. دروازے پہ لگا ہوا تھا, نوٹس لگا ہوا تھا کہ جج صاحب دھوتی اندر پڑی ہے, جج کو نہیں. لیکن یہ ہے کہ لوگوں نے دیکھا شاہراہ دستور پہ بھاگ کے جا رہا تھا, کالے رنگنی چڈی پائی ہوئی آج اور سفید رنگنی بنین پائی ہوئی آج, نس ریان جا ریان. جرنیلوں نے فون کیا کہ نکلو عدالتاں چو, اور ان کا کوئی شجرہ نسب, ان کا آگا پیچھا, کوئی ان کی نسل, کوئی ان کا خاندان, کوئی ان کا دادا, کوئی ان کا باپ نہیں. اس سے کیا ہے, یہ ساون میں بارش ہوئی اور یہ ڈھیری سے انگر آئے, یہ جج نس گئے, جرنیلوں نے کال کی, نس گئے. لیکن یہ لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کالے رنگ یہ چڈیاں پائی ہوئی نے, اتو چٹیاں بنینا نے, اگے سرفراز ڈوگر آئی, پیچھے آصف صاحب آن, اس تو بعد توشہ خانہ والا آئی, 3 نسے نے. انہوں نے کہا جی کون ہے, نہیں ہے, سماعتیں نہیں ہیں, سارے نس جاؤ. سارے نس گئے. لوگ کہاں سے آئے ہوئے تھا عمران خان کے پیچھے, ساری سماعتیں جو ہے نا وہ منسوخ ہو گئیں. لوگ دور دور سے آتا ہے, اسلام آباد میں ہوٹل لیتا ہے کہ آج ہماری تاریخ ہے. اس کے بعد سی آئی اے کا, فیلڈ مارشل صاحب کا دورہ ہے امریکہ کا, تو سی آئی اے کا بڑا مطالبہ وہ سامنے آ گیا ہے. یہاں پہ ایک لعنتی آدم بند ہے پاکستان میں, ایک غدار, ایک قومی غدار, اور اس کا نام ہے شکیل آفریدی. شکیل آفریدی وہ شخص ہے جس نے اسامہ بن لادن کا پتہ دیا تھا. یہ سی آئی اے کا ایجنٹ ہے. یہ پولیو کے قطروں کے چکر میں اس مکان تک پہنچا, وہاں کی اس نے مخبری کی, پھر سی آئی اے کو بتایا, پھر امریکی حکومت نے ایبٹ آباد میں آپریشن کیا, اسامہ بن لادن کو جان سے مارا, ساتھ لے گئے. وہ شکیل آفریدی پکڑا گیا. اب شکیل آفریدی پاکستان کے پاس جیل میں ہے کہ تم نے غداری کی ہے, سی آئی اے کو کیوں بتایا ہے. اب جو ہے نا وہ یہ ظلم خلیل زاد, یہ سی آئی اے کے بڑا قریب ہے, عمران خان پہ بڑی ٹویٹس کرتا رہتا ہے, ریلیز عمران خان, اس نے بتا دیا فیلڈ مارشل صاحب کو کہ شکیل آفریدی کو ساتھ لے کر آئیں, اپنی ساتھ والی سیٹ پہ بٹھائیں, سونی جی ایئر ہوسٹس اس کو چائے پیش کرے, اس کو کافی پیش کرے, اور جڑا جیو اس کو ساتھ لے کر آئیں. شکیل آفریدی نے ہماری خدمت کی ہے, لہذا وہ اپنا ساسا بچا کر رکھتے ہیں کہ جی شکیل آفریدی کو آزاد کیا جائے. یہ آگے سے یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ شکیل آفریدی کا ہم نے 4 ڈالنا ہے, اس کو لے لیں, عافیہ صدیقی ہمیں دے دیں. یہ نہیں کوئی کہے گا, یہ کوئی نہیں کہے گا, نہ فیلڈ مارشل صاحب کہیں گے اور نہ فارم 47 کا جو ہے وہ یہ وزیر اعظم لیلا کہے گا. انہوں نے کہا شکیل آفریدی کو ساتھ لے کر آئیں. ظلم خلیل زاد سے
سے انہوں نے ٹویٹ کرا دیا ہے اب فیلڈ مارشل صاحب لے کے جاتے ہیں یا نہیں لے کے جاتے۔ اس کے بعد عمران خان سے جو بڑی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، کیونکہ جو لطیف خان کھوسہ ہیں انہوں نے اور اعتداد احسن نے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ صرف جو ہے وہ 3 گھنٹے کے لیے جو آئی جی پنجاب ہے نا اس کو ہمارے حوالے کیا جائے، ہم تشدد بھی نہیں کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے پائے کے وکیل ہیں، 3 گھنٹے ہمیں دیں، آئی جی بتائے گا کہ 9 مئی کس نے کرایا اور کیسے کرایا۔ وہ دیکھیں نا، وہ ثنا بڑی پیاری بچی قتل ہوئی ہے، وہ جو ٹک ٹاکر تھی ثنا یوسف، وہ سی سی ٹی وی 80 جگہوں سے لی ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج 80 جگہوں سے لی ہے پولیس نے۔ 10 گھنٹے میں وہ لڑکا فیصل آباد سے پکڑا گیا ہے، 10 گھنٹوں میں۔ انہوں نے 9 مئی میں 34,000 بندہ اندر کر دیا اور پورے کینٹ میں سی سی ٹی وی فوٹیج لگی ہوئی ہے، سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، وہ تو لے ادھر سے فوٹیج۔ اب عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اس مطالبے سے ہٹ جائے، سی سی ٹی وی فوٹیج کے مطالبے سے ہٹ جائیں، بلکہ ذمہ داری قبول کر لیں، ذمہ داری، اور جو ہے نا وہ معافی مانگ لیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ یعنی مجھے ڈر ہے کہ 1971 کی ذمہ داری عمران پہ نہ ڈال دیں، مجھے یہ ڈر ہے کہ 1942 کی جو سیکنڈ ورلڈ وار تھی وہ عمران پہ نہ ڈال دیں کہ یہ بھی مان لیں۔ مجھے ڈر ہے 9/11 جو ورلڈ ٹریڈ سینٹر تھے وہ نہ عمران پہ ڈال دیں کہ وہ بھی قبول کر لیں۔ اب انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیج مانگنا چھوڑ دیں، کیونکہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ہر چیز موجود ہے کہ کس طرح ڈاکٹر جاسمین راشد منع کر رہی ہیں لوگوں کو، اور جو ہے نا وہ کون اندر گھسا رہا ہے، دروازہ کس نے کھولا۔ بہرحال یہ مطالبہ خان صاحب سے کیا جا رہا ہے۔ ایک بار پھر میں آپ سے سپورٹ کی امید رکھوں گا جو میں نے شروع میں کر دی ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ ایک ویڈیو پہ 10,000 ویوز، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔